बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, आज जो स्टोरीज़ हैं उसमें सबसे अहम जो स्टोरी है जो कि इस वक्त आजकल हर जगह बात भी की जा रही है क्योंकि इसका ताल्लुक़ मीडिया से है, वो है निजी टीवी के एंकर पर्सन मुरीद अब्बास के कत्ल केस के हवाले से। और अब इसमें कुछ मज़ीद पेशरफ्त हुई है, कुछ ऐसी पेशरफ्त हुई है जिसमें पुलिस ने ख़त लिखा है नैब को, और ये कहा गया है कि चूँकि ये जो कत्ल है, जो कि 2 अफराद का कत्ल किया गया, इसके पीछे माली फ़्रॉड शामिल है, इसलिए, और वो भी तकरीबन 1 अरब रुपए से ज़ायद का माली फ़्रॉड है, तो इसलिए ख़त लिखा गया है कि इसके हिसाब से नैब जो है वो तफ्तीश करे, जितने लोगों का सरमाया इसमें शामिल है, जितने लोगों ने इसमें सरमायाकारी की है इस पूरे मामले में, उसमें तफ्तीश की जाए, तमाम लोगों को तलब किया जाए। इस हवाले से एक ख़त जो है वो पुलिस की जानिब से नैब को लिखा गया है। अब देखना ये होगा कि आया नैब की तफ्तीश जो है वो इस माली फ़्रॉड के हवाले से क्या सिर्फ इस फ़्रॉड की हद तक रहती है जो कि आतिफ़ ज़मान या उसके साथियों ने किया, या फिर ऐसे लोग जिन्होंने सरमायाकारी की, क्या उनसे भी सवालात किए जाएंगे कि उनके आमदनी के ज़राए क्या थे। यानी कोई शख्स अगर अपनी आमदनी से ज़्यादा जो है वो असासे बनाता है या सेविंग्स करता है और वो पैसे किसी भी कारोबार में लगाता है, तो ये जो करोड़ों रुपए बताए जा रहे हैं मुख्तलिफ मीडिया पर्सनस के कि वो आतिफ़ ज़मान के कहने पे या मुरीद अब्बास के कहने पे लगाए गए थे, ये समझते हुए कि शायद कोई कारोबार किया जा रहा है जिसमें बहुत ज़्यादा मुनाफा भी दिया जा रहा है, तो ये भी देखना होगा कि क्या उन लोगों से सवालात तो नहीं किए जाएंगे कि ये जो आमदनी है ये इससे ज़्यादा के असासे कैसे बनाए गए या इससे ज़्यादा की सेविंग्स कैसे की गई, क्योंकि कानूनी नुकात शामिल हैं इस मसले में। इसलिए आज के प्रोग्राम में हमने एक माहिर कानून को दावत दी है। मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अली ताहिर। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। थैंक यू फॉर हैविंग मी। जी, तो नाज़रीन, इस हवाले से बात की जाएगी, और भी स्टोरीज़ हैं जिनको कि हम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे, क्योंकि चाहे हम बात करें अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी की, जिन्होंने हालिया दौरा भी किया K4 के मंसूबे का, और फिर ये कहा गया कि तकरीबन 25 बिलियन का ये मंसूबा जो शुरू किया गया था अब तकरीबन 100 बिलियन पे पहुंच चुका है। इसी तरह हुकूमत की जानिब से भी बयानात आए, इस स्टोरी को भी हम शामिल करेंगे। इसके अलावा सिंध सरकार का पुलिस ऑर्डर पास करने के बाद पहला बड़ा एक्शन भी सामने आया है, और आला पुलिस अफसरान की तकरीरें भी की गई हैं, तबादले भी किए गए हैं, तो इस हवाले से भी स्टोरी शामिल करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज़ पर। फिरदौस शमीम नकवी का पीटीआई अरकान सिंध असेंबली के हमरा K4 मंसूबे का दौरा, सिंध हुकूमत को नाअहल और कराची दुश्मन करार दे दिया। कहते हैं मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है। महंगाई की वजह से K4 की लागत 25 बिलियन से 100 बिलियन तक पहुंच चुकी है। सिर्फ बयानबाजी नहीं, अमली काम कर रहे हैं। वजीर बल्दियात सईद गनी ने कहा कि अपोजिशन लीडर की सरबराही में जाने वाले वफ्द को K4 मंसूबे पर मुकम्मल ब्रीफिंग की खुद मैंने प्रोजेक्ट डायरेक्टर को हिदायत दी थी, और उम्मीद है कि जमीनी हकायक के बाद अपोजिशन को इस मंसूबे की ताखीर और इसकी लागत में इजाफे का बखूबी इल्म हो गया होगा। वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी का विफाक से K4 और दीगर मंसूबों में अपना हिस्सा डालने का मुतालबा। कहते हैं कराची को 1200 क्यूसेक इजाफी पानी की जरूरत है। सिंध में अवामी मसाइल के लिए अपोजिशन पॉइंट स्कोरिंग कर सकती है, K4 और S3 हम ही मुकम्मल करेंगे। सिंध सरकार का पुलिस ऑर्डर पास करने के बाद पहला बड़ा एक्शन, आला पुलिस अफसरान के तकर्रुरियां और तबादले। कराची पुलिस चीफ अमीर शेख को हटाकर गुलाम नबी मेमन तैनात। कराची समेत सिंध भर के 4 एडिशनल IGs भी तब्दील, नोटिफिकेशन जारी। एंकर मुरीद अब्बास का कत्ल, तहकीकात में पेशरफ्त। मुल्जिम आतिफ ज़मान जालसाज निकला। मुल्जिम ने चंद रोज कबल सरमायाकारों की आंखों में धूल झोंकने के लिए अपने अगवा का ड्रामा किया। तफ्तीश में साबित हुआ कि आतिफ निजी परवाज के जरिए इस्लामाबाद गया था। कराची वापस आकर इन्वेस्टर से राब्ता किया और अपने अगवा की कहानी सुनाई। तहकीकाती टीम की नैब को तफ्तीश के लिए दरख्वास्त। खत में लिखा कि कत्ल के पीछे 1 अरब रुपए से जायद का माली फ्रॉड है। मुतासरीन की तादाद 100 से जायद है। नैब तमाम अफराद को तलब करके तफ्तीश करे। सरमायाकारी करने वाले ज्यादातर अफराद का ताल्लुक मीडिया से है, जबकि जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत ने मुल्जिम आतिफ ज़मान को 19 जुलाई तक जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मुल्जिम की सेहत और तफ्तीश से मुताल्लिक रिपोर्ट 30 जुलाई तक तलब। मुल्जिम के वकील मुनसिफ जान की मुल्जिम से मुलाकात के लिए तहरीरी दरख्वास्त जमा। कारोबार में किसने कितना पैसा लगाया, तहकीकाती इदारों ने रिकॉर्ड जमा कर लिया। मुरीद अब्बास और उसके करीबी दोस्तों ने 7 करोड़ रुपए की सरमायाकारी की। मखतूल खिजर हयात ने 5 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट की थी। मुल्जिम आतिफ ज़मान के 11 बैंक अकाउंट्स का भी इंकशाफ हुआ।
کراچی کے ساحل سمندر سے نیم بیہوشی کی حالت میں لڑکی کے ملنے کا واقعہ، درخشاں پولیس کی کامیابی، زیادتی میں ملوث ملزم علی رضا عرف علی عمران گرفتار، زیادتی کے شکار لڑکی نے گرفتار ملزم کو شناخت کر لیا، واردات میں ملوث لڑکی کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ جی ناظرین، سٹوریز آپ نے دیکھی۔ سب سے پہلے ہم بات کرنا چاہیں گے فردوس شمیم نقوی نے جو پی ٹی آئی کے ارکان سندھ اسمبلی کے ہمراہ K4 پروجیکٹ کا دورہ کیا۔ یہ وہ پروجیکٹ ہے جس کے ذریعے کراچی کو پانی پہنچایا جائے گا۔ 2007 میں اس پروجیکٹ کی پلاننگ کی گئی تھی، لیکن بدقسمتی سے یہ پروجیکٹ مکمل نہ ہو سکا۔ انیشلی اس پروجیکٹ کی لاگت جو ہے وہ 25 بلین بتائی گئی تھی، جس میں سے 12.5 ارب روپے وفاق کو دینے تھے، جو وفاق نے ادا بھی کر دیے، لیکن پھر بھی اس پروجیکٹ کے جو اس کا کام تھا، یہ جو زمین ایکوائر کرنی تھی، وہ زمین ایکوائر نہیں کی جا سکی۔ یعنی ابھی تک اس پروجیکٹ کے لیے جتنا زمین کا ٹکڑا چاہیے وہ تک جو پرائیویٹ لوگوں کے پاس ہیں وہ خریدا نہیں کیا ہے۔ اس پروجیکٹ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر یہ پروجیکٹ مکمل ہو جاتا ہے تو کراچی کے عوام کی جو پانی کا مسئلہ ہے وہ کافی حد تک حل ہو جائے گا۔ اسی حوالے سے فردوس شمیم نقوی، جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے، انہوں نے مختلف اپوزیشن کے ایم پی ایز یعنی پاکستان تحریک انصاف کے اراکین سندھ اسمبلی کے ساتھ K4 کے منصوبے کا دورہ کیا، جس پہ باقاعدہ بریفنگ بھی دی گئی۔ اس کے بعد فردوس شمیم نقوی کا یہ کہنا تھا کہ یہ منصوبہ اب 100 بلین پہ چلا گیا ہے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم اسے مکمل کریں گے۔ لیکن اس کے برعکس وزیر بلدیات سندھ کا یہ یعنی سعید غنی کا یہ کہنا ہے کہ صرف پبلک میں پوائنٹ سکورنگ کے لیے اپوزیشن لیڈر کی جانب سے تمام باتیں کی جا رہی ہیں۔ K4 ہو یا S3 ہو، اس کو مکمل ہم ہی کریں گے، یعنی سندھ حکومت ہی اس کو مکمل کرے گی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو تمام باتیں کی جا رہی ہیں، اور خاص طور پہ سعید غنی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ وفاق اس میں اپنا حصہ ڈالے، یعنی اگر یہ منصوبہ 100 بلین پہ اب چلا گیا ہے تو اس میں سے 50 بلین جو وفاق کا حصہ بنتا ہے وہ وفاق اس میں ڈالے تاکہ اس منصوبے کو مکمل کیا جا سکے۔ ایک طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب اس منصوبے کو مزید وسیع کرنے کی ضرورت ہے، یعنی پہلے اس سے اگر 450 MGD پانی کراچی کو ملنا تھا، تو اب اس کے جو یعنی اس کا جو راستہ ہے اسے براڈ کر کے، اسے چوڑا کر کے، اب اسے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کو 650 MGD پہ لے کر جائیں۔ اچھا، اس حوالے سے ہم بات بھی کرنا چاہیں گے، جمال صدیقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے بھی ہم رابطہ کریں گے اور ہم یہ جانیں گے کہ یہ جو یعنی منصوبہ ہے، اس میں اس کو کس طریقے سے کیا بریفنگ دی گئی، اس کے اندر کون سی چیزیں بتائی گئیں، یہ تمام چیزیں ہم جاننا چاہیں گے کہ جو بریفنگ دی گئی، کیونکہ سعید غنی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو K4 کا منصوبہ ہے، اس کے حوالے سے اپوزیشن لیڈر کو یعنی جو بریفنگ دی گئی فردوس شمیم نقوی کو، اس کے حوالے سے ہدایات سعید غنی نے خود جاری کی تھیں، یعنی باقاعدہ سندھ حکومت کی جانب سے یہ ہدایت جاری کی گئیں، تبھی بریفنگ دی گئی۔ اور سعید غنی کا یہ کہنا تھا کہ اب امید ہے کہ بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا اپوزیشن کو کہ K4 کے منصوبے میں تاخیر کیوں ہوئی ہے، اس کی تکمیل میں جو تاخیر ہوئی ہے یا کن وجوہات کی بنا پہ اسے اب تک مکمل نہیں کیا جا سکا ہے، یہ کہنا تھا فردوس شمیم نقوی کا K4 منصوبے کے حوالے سے۔ تو اب کراچی کا پانی کا مسئلہ، جو کہ ایک بہت ہی اہمیت کا حامل مسئلہ ہے، جس کے حوالے سے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی جانب سے بھی کئی دفعہ احتجاج بھی دیکھنے میں آیا، کراچی پریس کلب پہ بھی احتجاج کیا گیا۔ ویسے تو خیر اگر ہم بات کریں متحدہ قومی موومنٹ کے احتجاج کے حوالے سے، تو متحدہ قومی موومنٹ یا پاکستان تحریک انصاف علیحدہ اپنا احتجاج ضرور ریکارڈ کراتی ہیں، لیکن دونوں پارٹیاں وفاق میں اتحادی جماعتیں ہیں اور سندھ حکومت میں اپوزیشن کا حصہ ہیں، لیکن پھر بھی ایک ساتھ مل کے کوئی موو نہیں کیا جاتا۔ یعنی جس طرح یہ K4 منصوبے کے دورے کی بات تھی، تو اگر اپوزیشن میں ہوتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف سب کو اعتماد میں لے کے اس منصوبے کے وزٹ پہ جاتے تو میرے خیال میں شاید بہتر رہتا، لیکن پھر بھی پاکستان تحریک انصاف نے یہ بہتر سمجھا کہ وہ اپنے اراکین سندھ اسمبلی کے ہمراہ جا کے اس منصوبے کا دورہ کریں اور اس کی تفصیلات جانیں۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا اس میں اسٹیپس لیے جاتے ہیں، کیا اس میں مزید وفاقی حکومت کی جانب سے کیا اسٹیپس لیے جاتے ہیں، کس طرح سے یہ جو 50 بلین کی رقم ہے اسے کس طرح پورا کیا جاتا ہے، یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا۔ اور فردوس شمیم نقوی کی جانب سے دورہ تو ضرور کیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد ایک بیان بازی کا سلسلہ ضرور جاری ہے، چاہے اسمبلی میں بریفنگ ہو یا
سعید غنی کی جانب سے بیان کا سلسلہ ہو، یہ تمام چیزیں اپنی جگہ جاری ہیں، لیکن بہرحال کراچی کے جو عوام ہیں وہ پانی سے محروم ہیں۔ ہر ایریا میں آپ کسی بھی علاقے کی بات کریں وہاں پانی کی شدید قلت پائی جاتی ہے، بعض علاقوں میں 20-20 دن پانی نہیں آتا۔ بہرحال اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں اور ممبر صوبائی اسمبلی جمال صدیقی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ السلام علیکم جمال صدیقی صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ جی میں ٹھیک ہوں۔ یہ بتائیے گا سر کہ آپ نے دورہ کیا K4 کا فردوس شمیم نقوی صاحب کے ہمراہ، سر کیا دیکھا ہے، کیا بریفنگ آپ کو ایسی دی گئی ہے جس کے بعد سعید غنی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اب شاید اپوزیشن کا جو مائنڈ ہے وہ کلیئر ہو گیا ہوگا، وہ بخوبی جان گئے ہوں گے کہ اس منصوبے میں کیوں تاخیر ہو رہی تھی؟ سر کیا وجہ ہے تاخیر کی؟ میرے خیال میں سعید غنی صاحب نے اگر یہ کہا ہے تو پھر یقیناً انہیں پورا یقین ہو گیا ہوگا کہ ہم اس منصوبے کی تاخیر کی اصل وجہ جان گئے ہیں، اور یقیناً ہمیں یہ بات بہت پہلے سے بتا دی کہ اس منصوبے میں کراچی کے شہریوں کو پانی دینے میں تاخیر کیوں ہو رہی ہے۔ بیسکلی دیکھیں، یہ منصوبہ اگر ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر نیک نیتی کی بنیاد پہ شروع کیا جاتا تو اب تک نہ صرف مکمل ہو چکا ہوتا بلکہ شہر میں جو پانی کا کال پڑا ہے وہ بھی ختم ہو چکا ہوتا۔ جب منصوبہ بنایا تھا 25 ارب کا تو دونوں نے، وفاق نے اور صوبے نے کہا تھا کہ ہم آزادے پیسے دیں گے۔ اب ان کے پی ڈی صاحب نے وہاں پر یہ برمرہ اعتراف کیا ہے کہ جی اس پروجیکٹ میں اب تک ہمارے پاس 11.5 ارب روپے کے اخراجات ہوئے ہیں، جس میں سے 9.5 ارب روپے وفاق نے دیے۔ تو یعنی یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ صوبہ حکومت اتنی سنجیدہ تھی کہ انہوں نے اپنا حصہ تک ملانا گوارا نہیں کیا۔ پھر اس کے بعد اس منصوبے پر اتنے تجربے ہوتے رہے کہ یہ منصوبہ جو اپنی 25 ارب کی لاگت سے نکل کر اب وہ 200 ارب تک پہنچنے کا امکان ہے۔ اچھا، وفاق تو کہتا ہے کہ ہم کراچی کو پانی دینا چاہتے ہیں اور ہم دیں گے اور ہم اس میں اپنا حصہ ملائیں گے، لیکن جب 11.5 ارب کے ایکسپینس میں صوبہ حکومت نے 2 ارب کا حصہ ملایا ہے تو اس میں زیادہ ضروری ہے صوبہ حکومت کے سنجیدہ ہونے کی، جو کہ سنجیدہ نہیں ہے۔ وہ اس لیے نہیں ہے سنجیدہ کہ کراچی میں ان کا کوئی اسٹیک نہیں ہے، تو ان کو اس بات کی فکر نہیں ہے کہ نہ انہیں ووٹ ملتا ہے، نہ یہاں سے ان کے ایم پی ہیں، تو ان کی گنتی انہوں نے اپنے اندرونی سندھ سے پوری کرنی ہے، تو ان کا انٹرسٹ ہے ہی نہیں اس بارے میں کہ وہ کراچی کے لوگوں کو پانی ملتا ہے یا نہیں ملتا۔ ان کا انٹرسٹ اس بات میں ہے کہ منصوبے کی لاگت کو کس طرح بڑھایا جائے اور بڑھا چڑھا کر اس میں کون کون بنے گا کروڑ پتی یہ طے کیا جائے۔ کیونکہ اس منصوبے کی جب الائنمنٹ ہوئی، اس منصوبے کے جب کنسلٹنٹ کو ہائر کیا گیا جس نے یہ طے کرنا تھا کہ یہ لائن درست یا درست نہیں ہے، تو اس منصوبے کے تقریباً کئی سالوں بعد جو منصوبہ شروع ہو چکا، اپنے 11.5 ارب کے اخراجات کر چکا، 70% اس کی کینال بن چکی ہے، اس کے بعد انہیں خیال آتا ہے کہ جی اس منصوبے کی لائن کو، الائنمنٹ کو چینج کیا جائے، اور چینج کرنے کے لیے پھر وہ ایک نیا کنسلٹنٹ کو ہائر کر لیتے ہیں۔ خیر، وہ کنسلٹنٹ کو جس مقصد کے لیے ہائر کیا گیا تھا وہ مقصد ان کا پورا نہیں ہوا، اس دوسرے کنسلٹنٹ نے بھی کہہ دیا کہ ہاں جی یہ الائنمنٹ ٹھیک ہے، یہ لائن ٹھیک ہے۔ اب جو ایف ڈبلیو ہے اس کا کہنا یہ ہے کہ یہ منصوبہ جسے ہم 65 MGD پانی دینے کی خواہش رکھتے تھے، سندھ حکومت کے منصوبے میں وہ 3 کینال کے تھرو جاتا تھا، لیکن ہم اس 65 MGD کو ایک کینال سے ہی پہنچانے میں کامیاب ہو جائیں گے، جس سے منصوبے میں 60 ارب روپے اور 3 سال کے وقت کی بچت ہوگی۔ لیکن مجھے ایسا لگتا ہے، اور وہاں جانے کے بعد ایسا نظر آیا کہ وہ اس منصوبے کو شاید اپنی خواہشات کے مطابق اور اپنے PC1 کے مطابق اس کو کرنا چاہتے ہیں کہ جس میں وہ اخراجات اتنے ہی کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ جب FWO کہہ رہا ہے کہ ہم 60 ارب اور 3 سال بچا کر آپ کو ایک کینال سے ہی 65 MGD پانی دے سکتے ہیں، تو یہ نہ جانے کیوں بزد ہے کہ وہ اس الائنمنٹ کو، اس کنسلٹنٹ کی جو اس نے اس کی ڈیزائننگ کی ہے، اس ڈیزائننگ کو خراب اور غلط قرار دینے میں پتہ نہیں کیوں بزد ہے، جس کے لیے انہوں نے پچھلے کنسلٹنٹ۔ جمال صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب اس منصوبے کو مزید، یعنی یہ جو K4 کا جو منصوبہ بنایا جائے گا اس کو چوڑا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ 650 MGD پانی جو ہے نا اس میں آ سکے، تو کیا اب اس میں مزید تاخیر کی جائے گی، پھر نئی فیزیبلٹی بنائی جائے گی، کئی سال اس میں مزید ضائع کیے جائیں گے؟ میں نے جی آپ سے عرض کیا نا کہ جو FWO نے لیٹر لکھا ہے اس نے کہا ہے کہ ہم اس ایک کینال سے ہی 650 MGD پانی دے سکتے ہیں، جو کہ سندھ حکومت نے 3 کینالز بنا کر خواہش کی تھی۔ تو میں آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں کہ وہ ڈاکومنٹس میں نے جب ان کے PD صاحب کو دکھایا کل کہ جی یہ لیٹر میرے پاس ہے جس میں FWO یہ کہہ رہا ہے، تو ان کا کہنا تھا کہ جیسا میرے علم میں نہیں ہے یہ، تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ PD کو اس کے
प्रोजेक्ट के बारे में, उसके कॉन्ट्रैक्टर के खतो किताबत के बारे में इल्म ही ना हो, जिसमें FWO कह रहा है कि हम एक कैनाल से 665 MGD दे सकते हैं, जिससे 60 अरब और 3 साल का वक्त बचेगा। तो अब सर नेक्स्ट प्लान ऑफ एक्शन क्या किया गया? अच्छा जमाल साहब ये भी बताइएगा कि जब जाहिर सी बात है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान आपके साथ अपोजिशन में सिंध असेंबली में भी मौजूद है, वफाक में आपकी इत्तेहादी जमात भी है, सर जब इस किस्म का कोई K4 की बात या कराची के मसाइल की बात की जाती है तो कभी भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को एक पेज पे क्यों नहीं लिया जाता सर? देखिए, ये तो कराची के शहरियों के लिए हर इंसान के अपने ज़ाती एफर्ट्स हैं कि वो कराची के लिए कितना दर्द रखता है। हमें कराची के लोगों ने मैंडेट दिया है तो हम उस दर्द को उतनी शिद्दत से महसूस कर सकते हैं कि कराची की आवाम जिस यजीदी और करबला की कैफियत से गुजरती है, माह रमजान में भी यही हालत कराची में थे कि लोग डब्बा लेकर पानी के लिए तरसते थे। तो ऐसी सूरत हाल में हम बहशत वफाक, यहाँ तो हम अपोजिशन में ठीक है, बट हमारी जब वफाकी हुकूमत का ये इंटरेस्ट है कि मैं कराची के प्रोजेक्ट के लिए पैसे भी देना चाहते हैं वफाक, और वो इस मंसूबे को प्रैक्टिकली अमली जामा पहनाना चाहते हैं कि आवाम की नलके में पानी पहुंचे, जिसकी जिंदा मिसाल ये है कि 11.5 अरब के अखराजात में 9.5 अरब रुपए वफाक ने दिए हैं। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहता था, और मैं उनको PD साहब को भी समझाना चाहता था कि इस मंसूबे की तकमील के लिए जब FWO के इंजीनियर्स ने, उनके कर्नल साहब ने खड़े होकर ब्रीफिंग में कह दिया कि हमें अगर वसाइल पूरे कर दिए जाएं तो हम 2 साल में यह मंसूबा पूरा कर सकते हैं, तो मैं तो सिंध हुकूमत से कहता हूँ कि आए एक टेबल पर बैठे, वसाइल के तय करें कि इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए जो आप डालना चाहते हैं वो आप डालें, जो हम डालना चाहते हैं हम डालते हैं, इसको 2 साल में मुकम्मल कर दें। जब FWO जिम्मेदारी ले रहे हैं कि हम दे सकते हैं पानी 2 साल में। तो अच्छा जमाल साहब ये भी बताइएगा कि जब भी कराची के, आपने कहा कि जाहिर सी बात है कराची के अवाम का दर्द आप रखते हैं, सर कराची के हवाले से पैकेज की बात की जाए 162 अरब रुपए के, या दूसरे मसाइल की बात की जाए, तो उसमें भी सर वफाकी हुकूमत से अगर मुज़ाकरात होते हैं तो ज़्यादातर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से बात की जाती है, या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ये मुतालबा करती है कि जो पैकेज का वादा किया गया था वो पूरा क्यों नहीं किया गया? सर फिर कराची के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे हैं वो क्यों नहीं प्रेशराइज करते वफाकी हुकूमत को कि वो जो है ये जो कराची पैकेज का जो वादा किया गया था अब उन मंसूबों को शुरू होना चाहिए, उसमें से जो जितने बजट का वादा किया गया, इस बजट में जो पैसे रखे गए हैं अब उसकी डिसबर्समेंट होनी चाहिए, ये मंसूबे शुरू होने चाहिए। सर ये मुतालबे ज़्यादातर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से क्यों देखने में आते हैं? कराची की मेजर स्टेक होल्डर तो सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी है, जितनी सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती हैं। देखिए, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी कराची से वोट लिया है और यहाँ की स्टेक होल्डर रही है वो, और आज भी उनके पास नशिस्तें हैं कराची से, और वो उन बुनियाद पर वफाक से मुतालबा करते हैं कि जी कराची के लिए पैकेज दिया जाए। तो एक बाइसद इत्तेहादी उनका भी हक है, अगर वो कोई मुतालबा करते हैं तो वफाक तो कराची के लिए बहुत अच्छे पैकेजेस जो अभी तकमील के मराहिल में है, हम कराची शहर को जिस तरह इग्नोर किया गया माजी में, तो हम उन सारे दुखों का उजाला करने की ख्वाहिश रखते हैं और अमली तौर पर करना चाहते हैं। थोड़ा सा माशी क्राइसिस आपके सामने इस मुल्क में कि इसकी वजह से ये थोड़ा सा डिले, क्योंकि हजारों लाखों की बात नहीं है, अरबों रुपए का एक पैकेज है जिसको वजारत खजाना की मंजूरी से अनकरीब तकमील के मराहिल में, और वज़ीर साहब मुमकिन है कि अगले दौरा कराची में इसका ऐलान भी कर दें। तो ये इससे कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को एक बड़ी मदद मिलेगी कि जहाँ पानी की एक बड़ी बुनियादी सहूलत से शहर कराची महरूम है, तो वहाँ कराची में जो इंफ्रास्ट्रक्चर का बर्बाद हाल है उसमें, कराची की सड़कों में और बहुत सारी चीज़ों में मदद मिल सकती है, जिसकी बराह रास्त बेनिफिशरी फैसिलिटी आवाम होती है। तो हम इस पर भी इंशाल्लाह ताला करीब कराची के लिए एक बड़ा पैकेज अनाउंस करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया जमाल सिद्दीकी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। नाज़रीन अब देखना ही होगा कि ये जो K4 का मंसूबा है, क्या इसकी तकमील के लिए मज़ीद जदोजहद की जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से की जानिब से, कितनी इस हवाले से क्या कोशिशें की जाती हैं। इसके अलावा वफाक से जो कहा गया है कि वो अपना हिस्सा डाले, तो जाहिर सी बात है पहले के जो 12.5 अरब रुपए हैं वो अपनी जगह, लेकिन अब चूँकि ये मंसूबा 100 बिलियन पे चला गया है तो अब 50 अरब की बात है। बहरहाल ये तमाम चीज़ें तो वक्त बताएगा कि किस हद तक कराची को पानी के मसाइल के हवाले से रिलीफ मिलता है। यहाँ हम एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। नाज़रीन वेलकम बैक, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून बैरिस्टर ताहिर अली, और इनसे अब हम जानना चाहेंगे बैरिस्टर साहब, पहले तो K4 के इस मंसूबे के हवाले से आपसे ये कानूनी नुक्ता जानना चाहूँगा कि
یہ جو ایک منصوبہ ہے جس کے لیے ظاہر سی بات ہے زمین ایکوائر کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی جب تک کہ اراضی حاصل نہیں ہوگی اس پہ منصوبہ شروع نہیں کیا جا سکتا. تو یہ جو زمین ایکوائر کرنے کا کام ہوتا ہے یہ وفاقی حکومت کا ہوتا ہے، صوبائی حکومت کا ہوتا ہے، یا اس میں اگر وفاقی حکومت کی جانب سے پرمیشن نہ ہو تو صوبائی حکومت یہ زمین ایکوائر کرنے کا کام نہیں کر سکتی؟ دیکھیں یہ آئینی طور پہ آرٹیکل 152 جو ہمارے آئین کا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ وفاق کبھی بھی زمین کو خود ایکوائر نہیں کر سکتا. اگر اس کو کسی زمین کی ضرورت ہے تو وہ لینڈ ایکوزیشن ایکٹ کے تحت صرف اور صرف صوبہ کر سکتا ہے. اگر وفاق کو زمین چاہیے بھی تو ایکوائر صوبہ کرے گا اور کمپنسیشن دے کر پھر وہ وفاق سے کمپنسیشن وہی والی واپس لے کے اور زمین ان کو ٹرانسفر کرے گا. وفاق کسی صورت بھی آئین اور قانون کے انڈر خود ایکوائر نہیں کر سکتی. تو کسی بھی منصوبے کے لیے پہلا سٹیپ ظاہر ایکوزیشن ہی ہوتا ہے، اس کا جو پریکٹیکل جب آپ اس میں آتے ہیں تو ایکوزیشن ہی ہوتا ہے، اور یہ صرف اور صرف صوبے کی ذمہ داری ہے. اچھا، یہ جو بات کی جاتی ہے متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے کہ وفاق کو انٹروین کرنا چاہیے اگر کراچی کے جو شہری علاقے ہیں ان کے عوام کے ساتھ اگر زیادتی ہو رہی ہے، سندھ حکومت کی جانب سے زیادتی کی جا رہی ہے، جس طرح کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ ملازمتوں کی بات ہو، مختلف بلدیاتی اداروں کی بات ہو، بیسک ایمنٹیز کی بات ہو، اس میں کراچی کے شہری علاقوں کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، جس پہ مطالبہ یہ ہے کہ وفاق انٹروین کرے. تو کیا یہ قانون میں اس کی گنجائش موجود ہے کہ وفاق اگر چاہے تو بغیر گورنر راج کے صوبے کے افیئرز میں انٹرفیئرنس کر سکتا ہے، خاص طور پہ 18ویں ترمیم کے بعد جب صوبوں کو خود مختاری حاصل ہے کہ وہ اپنے تمام میٹرز کو یعنی بالکل انڈیپینڈنٹ طریقے سے، خود مختار طریقے سے چلاتے ہیں؟ جی نہیں، ایبسلیوٹلی ناٹ. کچھ تو ایسے معاملات ہیں جو وفاق کے ہاتھ میں ہیں، جو وفاق جیسے پورٹس جو ہیں وہ کراچی کیونکہ ایک پورٹ سٹی ہے، پورٹس فیڈریشن نے کنٹرول کرنے ہیں. بٹ جو صوبائی معاملات ہیں اور خاص طور پہ جیسے آپ نے ذکر کیا 18ویں ترمیم جب کانکرنٹ لسٹ ختم کر دی گئی اور کچھ اختیارات براہ راست صوبے کو دے دیے گئے تو وفاق کے پاس ایکٹ کرنے کے سچویشنز بہت کم ہیں. یا تو ایمرجنسی لگائی جائے، بے شک اکنامک ہو، بے شک لا اینڈ آرڈر کی ہو، پریزیڈنٹس رول نافذ کیا جائے، گورنرز رولز نافذ کیا جائے، تب تو شاید وہ، اور اس کا بھی شاید جوڈیشل ریویو ہو، اور سپریم کورٹ اس کی اجازت نہیں دے گی کہ جب تک ایسے اقدامات نہ ہوں، ایسے جو حالات پیدا نہ ہوں، ایکسٹراڈنری کنڈیشنز نہ ہوں، بالکل غیر معمولی حالات نہ ہوں، وفاق کسی صورت انٹرفیئر نہیں کر سکتا. غیر آئینی ہوگا، غیر قانونی ہوگا، اور سیاسی طور پر بھی میں سمجھتا ہوں کہ پراپر نہیں ہوگا. اس سے حالات بدتری کی طرف جاتے ہیں، کبھی بہتری کی طرف نہیں جاتے. اچھا، یعنی کہ کسی بھی صورت جو ہے نا وہ مطلب اس طریقے کی بہت ریموٹ چانسز ہیں کہ اس قسم کی کوئی مطلب وفاق کی جانب سے کوئی انٹروین کیا جائے. اچھا ناظرین، اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے نجی ٹی وی چینل کے اینکر مرید عباس کے قتل کے حوالے سے، جس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے اور خاص طور پہ تحقیقات سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ عاطف زمان جس نے کہ مرید عباس اور خضر حیات کو قتل کیا، اس نے اپنے اغوا ہونے کا ڈرامہ رچایا. وہ خود نجی پرواز کے ذریعے اسلام آباد چلا گیا اور واپس آ کے جو انویسٹرز تھے انہیں اپنے اغوا کی کہانی سنائی، اور پھر مرید عباس اور خضر حیات اور لوگوں کو بھی بلایا گیا تھا. لیکن اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ وہ لوگ، کچھ لوگ ان میں سے پہنچے نہیں اور کچھ لوگ وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، جس کی وجہ سے ان کی جان بچ گئی. ورنہ پلان یہ کیا گیا تھا کہ تمام افراد کو ایک ہی آفس میں بلا کے قتل کر دیا جائے گا. اس یہ جو قتل کی تحقیقات چل رہی ہیں اس میں مزید پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ سندھ پولیس نے خط لکھا ہے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو یعنی نیب کو کہ چونکہ اس قتل کے پیچھے 1 ارب سے زائد کا مالی فراڈ ہے، اس لیے اس مالی فراڈ کی تحقیقات جو ہے وہ نیب کے دائرہ اختیار میں آتی ہیں، اور اب وہ تمام لوگ جو اس فراڈ کی وجہ سے متاثر ہیں ان کو نیب بلا کر تفتیش کرے. نہ صرف ان کو بلکہ ایسے لوگ جو اس سو کالڈ کاروبار میں ملوث تھے، یعنی جو ایک ڈرامہ رچایا گیا تھا کہ کوئی ٹائر کا کاروبار کیا جا رہا ہے، کوئی انویسٹمنٹ کمپنی ہے، پلاٹس لیے جاتے ہیں، ٹرانسپورٹ کا کام کیا جاتا ہے، جو کہ اب تک بادی النظر یعنی پرائم فیشائی یہ سارا ڈرامہ نظر آتا ہے. اس کے پیچھے کوئی کاروبار نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، بلکہ لوگوں کی جو رقوم حاصل کی جاتی تھی انہیں انویسٹمنٹ کا جھانسا یا انہیں زیادہ منافع کا جھانسا دے کے وہی انہیں ماہانہ لوٹائی جاتی تھیں، اور پھر مزید جو نئی انویسٹمنٹ آتی تھی اس سے بھی رقوم لوٹائی جاتی تھی. یعنی کوئی کاروبار نہیں تھا، لوگوں سے رقوم لے کے انہی کی وہی رقوم ان کو لوٹائی جا رہی تھی، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جو آپ کا منافع ہے اگر آپ اس سے حاصل نہیں کرتے یا اس کی ایک
यानी जो शरह मुनाफा दी गई थी वो तकरीबन कोई 10% के करीब मुनाफा दिया जा रहा था, यानी 10 लाख रुपए पे 1 लाख रुपए माहाना ये पैसे दिए जा रहे थे। और ये कहा जा रहा था कि अगर आप ये 1 लाख रुपए ना लें, आप इसमें से 20,000 रुपये ले लें तो बकिया 80,000 रुपये दोबारा री इन्वेस्ट कर दिए जाएंगे और फिर आपका मुनाफा बढ़ता चला जाएगा। ये कैसा ड्रामा किया गया? हमने माजी में भी ऐसी कई इन्वेस्टमेंट कंपनीज देखी जिन्होंने काफ़ी इस किस्म के ड्रामे किए, इस किस्म का फ्रॉड किया, लोग पकड़े भी गए। लेकिन नाज़रीन, होता ये है कि आवाम की जो लूटी हुई दौलत होती है ना, वो शाज़ व नादिर ऐसा होता है कि आवाम को वापस मिल सके। अब ऐसे लोग जिन्होंने अपनी जमा पूंजी इसमें इन्वेस्ट की या सरमायाकारी की, ऐसे लोग जिन्होंने मुख्तलिफ़ लोगों को और इस मुनाफा बख्श कारोबार का बता के सरमायाकारी कराई, आया क्या उनकी ये जो सरमायाकारी थी कभी वापस मिल सकेगी या इसी तरह तहक़ीक़ात होती रहेंगी? क्योंकि 10 से 11 बैंक अकाउंट्स का भी इंकशाफ हुआ है जो कि आतिफ ज़मान ने खोले हुए थे, जो कि इस मर्डर केस में प्राइम सस्पेक्ट है और वो इतराफ़ जुर्म भी कर चुका है। उसके साथ साथ जो इस शराकत जुर्म में जो शख्स दूसरा शामिल है वो है आदिल ज़मान, जो कि उसका भाई है। CCTV फुटेज आ चुकी है और अब जुडिशल मजिस्ट्रेट ने जो है वो 21 जुलाई तक आतिफ ज़मान को पुलिस के हवाले कर दिया है रिमांड पे। हालांकि आतिफ ज़मान की भी ये कहा जा रहा है कि सेहत ठीक नहीं है, वो अभी भी जो है वो अंडर ट्रीटमेंट है या ज़ेर इलाज है। इसी वाले से हम बैरिस्टर अली ताहिर से बात करना चाहेंगे। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा कि इस कत्ल में 3 FIRs काटी गई। एक तो मुरीद अब्बास और खिज़र हयात के कत्ल की FIR काटी गई, इसके अलावा एक FIR काटी गई ख़ुदकुशी की, लेकिन उसमें आला कत्ल के बारे में कोई जिक्र नहीं किया गया। ये ज़रूर FIR काटी गई कि ख़ुदकुशी करने की कोशिश की गई, यानी अटेम्प्टेड सुसाइड की FIR काटी गई। किस असलहे का इस्तेमाल किया गया? आया वो कानूनी असलहा था, लाइसेंस याफ्ता था, इल्लीगल वेपन था? इस बारे में इब्तिदा में कोई इस हवाले से FIR में जिक्र नहीं किया गया। बाद में एक और FIR काटी गई जो कि 23A, यानी जो पहले 13D की जो दफ़ा थी वो अब 23A कहलाती है, उसके तहत एक और FIR काटी गई जो कि पोजेशन ऑफ इल्लीगल वेपन की FIR है, वो भी काट दी गई। सर, पहली बात तो मुझे बताएं कि ये जो ख़ुदकुशी की FIR काटी जाती है, अगर इसमें कोई आला यानी आला इस्तेमाल किया जाए जिससे ख़ुदकुशी की जाए, आला कत्ल तो नहीं कहेंगे, आला ख़ुदकुशी कहेंगे, अगर वो इल्लीगल हो तो क्या ज़रूरी नहीं होता कि उसी FIR में इसका मेंशन होना ज़रूरी था कि आया ये लीगल असलहा है या इल्लीगल है? जी बिल्कुल, पुलिस के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट कर फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट लॉन्च की जाए। लेकिन इन्वेस्टिगेशन हमारे मुल्क में आप बेहतर जानते हैं, आपका भी एक बड़ा नज़रिया है उसके ऊपर, नज़र रही है कि वो इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर नहीं होती, जिसकी वजह से केसेस वीक भी होते हैं। कई हमने इस तरह देखे कि एक्विटल्स हुए सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि आला कार जो आला है वो बरामद नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट तक कई केसेस गए, वहाँ से लोगों के एक्विटल हुए। अलबत्ता इस केस में क्योंकि कानून के अंदर ख़ुदकुशी की तो सज़ा कोई नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अटेम्प्टेड ख़ुदकुशी की सज़ा है, क्योंकि अगर वो बेचारा मर जाता है ख़ुदकुशी करके तो उसके ऊपर कोई जुर्म नहीं है। हाँ, लेकिन अगर वो बच जाता है तो अटेम्प्टेड सुसाइड का उसके ऊपर FIR है। इस जैसे केस के अंदर जहाँ पे शायद वो कन्फेस भी कर जाए और क्लियरली और कोई रीज़न नज़र नहीं आती, मुझे मुश्किल लगता है कि सिर्फ इस वजह से कि FIR के अंदर आला कार जो है उसको नहीं लिखा गया, उसका नहीं बताया गया, उसकी वजह से उसका एक्विटल हो जाए, मुझे ये बात मुश्किल लगती है। मुझे लगता है कि ये एटलीस्ट अटेम्प्टेड सुसाइड का केस जो है वो स्ट्रॉन्ग है। बट अब जब चलान के स्टेज आएगी, आगे जाके जमा कराएंगे तो पता मैक्सिमम कितनी सज़ा है अटेम्प्टेड सुसाइड में? देखिए 3 साल और आपको फाइन भी उसके अंदर है। फाइन इस वक्त मुझे पूरी तरह से याद नहीं आ रहा, बट लेकिन ये तो सेकेंडरी केस है ना। असल केस जो है वो एक तो कत्ल का केस है जो कि 2 अफराद के कत्ल का केस है जिसकी CCTV फुटेज भी मौजूद है। फिर दूसरा माली फ्रॉड का केस भी है। अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि कत्ल की तफ्तीश तो पुलिस कर रही है और मुलजिम के इतराफ़ जुर्म के बाद तो मेरे ख्याल में और कोई यानी अब मज़ीद गुंजाइश नहीं बचती। एक बात मुझे बताइएगा कि जो पुलिस के सामने इतराफ़ जुर्म किया जाता है उसकी कानूनी हैसियत क्या होती है? देखिए, उसकी कानूनी हैसियत बहुत ज़्यादा नहीं है, उसको बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल, ये 160 का बयान कहलाता है जी, 161 का जी, 161 का, बट उसकी कोई कानूनी हैसियत इस वजह से नहीं होती क्योंकि उससे लेटर ऑन रिट्रैक्ट किया जा सकता है। अलबत्ता एविडेंस उसके ऊपर फिर लीड होगी और पता लगेगा, मगर असल अगर किसी कन्फेशन की कोई कानूनी हैसियत है तो वो है जो मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड कराया जाए
पुलिस के सामने रिकॉर्ड किए गए बयान की ना सिर्फ पाकिस्तान में, दुनिया के किसी भी मुल्क के अंदर उसकी कोई लीगल वैल्यू इतनी नहीं होती। अच्छा ये बताएं कि ये जो मजिस्ट्रेट के सामने बयान दिया जाता है, क्या इससे पहले मुल्जिम को यह हासिल होता है कि वो अपने वकील से मुलाकात करे, उससे मशवरा करने के बाद मजिस्ट्रेट के सामने बयान दे, या उसके बग़ैर भी अगर मतलब केस में ऐसी मतलब बहुत ही कोई पब्लिक इम्पोर्टेंस का केस हो तो क्या इसमें इसके बगैर भी मजिस्ट्रेट के सामने बयान लिया जा सकता है? बिल्कुल जी, 100%। ये सिर्फ कानूनी नहीं बल्कि ये आईनी हक है। सेल्फ इंक्रिमिनेशन जो है वो ज़रूरी नहीं है कि ज़बरदस्ती उससे कोई बयान लिया जा सके। वो प्रॉपरली अपने वकील को कंसल्ट भी कर सकता है, वो उसको डिस्कस भी कर सकता है, और आइनी तौर पर सेल्फ इंक्रिमिनेशन जिसको कहते हैं उसके लिए हमारे आइन के अंदर प्रोटेक्शन है। उसको फोर्स नहीं किया जा सकता कि वो वकील को जो है कंसल्ट किए बगैर किसी भी तरह का कन्फेशन। अच्छा, आजकल जो एक आम तरीक़ा राइज है वो ये है कि जब पुलिस कोई बयान लेती है तो साथ साथ वीडियो रिकॉर्डिंग भी की जाती है। तो अगर पुलिस के सामने बयान लिया जा रहा है और उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग भी की जा रही है तो फिर क्या उसकी हैसियत होती है? क्योंकि जो फर्स्ट स्टेटमेंट है जो मुल्ज़िम ने पुलिस को दिया है, हो सकता है कि अब वकील से मशावरत के बाद उस स्टेटमेंट को चेंज किया जाए और ये कहा जाए कि चूँकि मुल्ज़िम इनिशियली ज़ख्मी था और वो स्ट्रेस में था इसलिए हो सकता है वो सही बयान नहीं दे पाया। तो फिर क्या सूरत होगी अगर पुलिस जो है मुल्ज़िम का वीडियो बयान भी दिखाती है कि जी हॉस्पिटल में हमने बाकायदा जाके ये वीडियो बयान रिकॉर्ड किया? उसकी भी ऐसा सच कोई हैसियत नहीं है। हर मुल्ज़िम को ये राइट हासिल है कि वो वकील से अपने कंसल्ट करे, और ये जिम्मेदारी प्रोसिक्यूशन की है कि उसने बियॉन्ड रीजनेबल डाउट, जिसको हम कानून की ज़ुबान में कहते हैं, उसको साबित करना है। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो कन्फेशन जो है एक्सट्रैक्ट किया जाए। वीडियो के ऊपर भी कई कन्फेशंस हमें नहीं पता वीडियो से पहले क्या हुआ, वीडियो के बीच में क्या हो रहा है, कितनी एडिटिंग है। और क्योंकि यूएस में तो बॉडी कैम, आपको पता है कि बॉडी कैम हर इंटरव्यू के अंदर लाजमी है, मगर वहाँ पे भी इसकी कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि इस बात को समझा जा चुका है कि जो प्रेशर पुलिस इंटरव्यू में मुल्जिम के ऊपर होता है वो शायद वकील को कंसल्ट करने के बाद और अपना केस रखने के बाद और अदालत के अंदर वो वाला प्रेशर नहीं होता। अच्छा, ये भी बताइएगा कि अगर किसी कत्ल के पीछे माली फ्रॉड भी शामिल हो तो फिर जो माली फ्रॉड किया गया है पुलिस क्या उसकी भी इन्वेस्टिगेशन करती है, या आप चूँकि इसमें 1 अरब का माली फ्रॉड है इस कत्ल के पीछे, ऐसा लग रहा है कि शायद ये तमाम यानी जो कत्ल है वो दरअसल माली फ्रॉड का शाखसाना था, तो उसकी अब तक कोई FIR नहीं काटी गई है जो माली फ्रॉड है, तो क्या आया पुलिस उसकी FIR काटेगी या फिर FIA की जानिब से इस पर एक्शन लिया जाएगा, या जिस तरह पुलिस की जानिब से नैब को ख़त लिखा गया है इस तफ्तीश के हवाले से, तो क्या नैब अब इस हवाले से तफ्तीश करेगी? देखें, ये डिपेंड करता है। जनरली प्रैक्टिस ये रही है कि जो फाइनेंशियल स्कैम्स होते हैं उसके अंदर जनरली कंप्लेनेंट ज़रूर होता है। पुलिस ऑन इट्स ओन मोशन FIR को लॉन्च नहीं करती, मगर वो ऑफेंसेस जैसे मर्डर है, रॉबरी है, जो कि स्टेट के ख़िलाफ़ होते हैं और नॉन कंपाउंडेबल होते हैं, उसके अंदर पुलिस कॉग्निजेबल उनके पास पावर्स होती है, वो खुद उसकी FIR लॉन्च कर इन्वेस्टिगेशन को शुरू कर सकते हैं। जहाँ तक इस केस का मामला है, इसके अंदर 2-3 चीज़ें हैं। एक तो नंबर 1 ये है कि शायद वो जो इन्वेस्टमेंट कुछ लोगों की आई थी शायद वो कहीं लॉन्डर्ड पैसा ना हो, या फिर शायद वो छुपाया गया पैसा ना हो। तो अगर ऐसी बात है, वो डिक्लेयर्ड पैसा नहीं है, तो यहाँ पे FBR की जुरिस्डिक्शन आ जाती है। अगर जैसे कि कुछ रिपोर्ट्स आई जो मैं देख रहा था सच्ची हैं या झूठी हैं कि कुछ अफसरों को भी पैसा खिलाया गया वो स्मगलिंग के बिजनेस का, अगर उस तरह का कुछ है तो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स आ जाते हैं, उसके अंदर नैब की जुरिस्डिक्शन आ जाती है। उसके अलावा भी जो सेक्शन 9 है नैब ऑर्डिनेंस का, वो नैब को एम्पावर करता है कि प्रॉपरली अगर कोई क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हुआ है या कोई पैसे खाए गए हैं पब्लिक एट लार्ज के, तो वो उसको इन्वेस्टिगेट भी करती है और उसका रेफरेंस भी दायर कर सकती है। मगर 2016 में नैब ने खुद, वैसे कोई पेक्यूनरी यानी कि मालियाती जुरिस्डिक्शन की लिमिटेशन नहीं है नैब के ऊपर, 2016 में स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर लाया गया और वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के मुताबिक जहां पर 10 करोड़ से कम अमाउंट है वो उसको सेक्शन 18D के तहत बाकी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज को ट्रांसफर कर सकती है, वरना नैब उसको खुद इन्वेस्टिगेट करती है और उसके बाद रेफरेंस दायर करती है। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की भी ऑब्जर्वेशन आई, सुप्रीम कोर्ट ने भी इसका नोटिस लिया और रिपोर्ट नैब से तलब की कि बताया जाए कि माइक्रो, जिसको स्कैम कहते हैं हम, माइक्रो करप्शन के कितने केसेस नैब ने लिए हुए हैं। हालांकि नैब की जो स्पिरिट है,
اگر آپ اس کا پریمبل پڑھیں تو وہ میگا کرپشن سکینڈلز کے لیے بنائی گئی ہیں. اسی طرح امجد شاہ کا کیس جب سندھ ہائی کورٹ کے سامنے آیا تو وہ 43 لاکھ روپیز کا کیس تھا. اس کے اوپر بھی سندھ ہائی کورٹ نے بھی برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ جب خود سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر نیب لے کے آئی ہے کہ 10 کروڑ سے اوپر کا, تو اس کے اوپر نیب کو جو ہے کھڑے رہنا چاہیے. اور فی الحال ان کا جو سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے وہ 10 کروڑ سے اوپر کا ہے, لیکن جیسے آپ کہہ رہے ہیں یہ کیس تو شاید 1 ارب بھی کراس کر گیا ہے. تو اگر اتنے لارج اماؤنٹ کی ڈیفراڈیشن ہوئی ہے اور پبلک ایٹ لارج کی ہوئی ہے, انویسٹرز کی ہوئی ہے, تو پراپر نیب کی جورسڈکشن بنتی ہے. اچھا, تو اب بس فائنل نوٹ پہ مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ آیا اس میں خاص طور پہ یعنی ریکوری کے کوئی چانسز ہوں گے جن لوگوں کی یہ سرمایہ ڈوبا ہے, یا ان سے مزید تفتیش کی جائے گی کہ یہ پیسے کہاں سے آئے, اس کا ٹیکس دیا گیا نہیں دیا گیا, یہ ذرائع کیا تھے آمدنی کے, تو کیا صرف انہی چیزوں پہ بات ہوتی رہے گی, یا جو مین فراڈ کیا گیا ہے جو کہ کاروبار کوئی نہیں تھا, صرف لوگوں کے پیسے کھائے گئے, کچھ پراپرٹیز ہیں جو کہ خریدی گئی ہیں مختلف کراچی کے یا کراچی سے باہر کے جو علاقے ہیں ان میں پراپرٹیز خریدی گئی ہیں, کچھ ایسی چیزیں ابھی بھی موجود ہیں موویبل اور اموویبل پراپرٹیز جو اگر شاید بیچی جائیں یا اسے کانفسکیٹ کیا جائے تو شاید 10-15% لوگوں کے پیسے واپس کیے جا سکے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ کیا قانون میں یہ گنجائش موجود ہے کہ لوگوں کے پیسے واپس کیے جائیں, یا صرف تفتیش ہی کی جائے گی؟ دیکھیں, اگر پراپرلی ڈکلیئرڈ پیسے ہیں تو نیب کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو لوگ ڈی فراڈ ہوئے ہیں ان تک پیسہ واپس پہنچایا جائے, اس کو ٹریس کیا جائے, اس کو ریکور کیا جائے. اب اس کے اندر 2 سچویشنز اور آتی ہیں. اگر صرف وہ پیسہ جو ہے وہ لیگل نہیں ہے, وہ ڈکلیئرڈ نہیں ہے, تو اس کے اندر بھی 2 چیزیں آتی ہیں. یا تو وہ پروسیڈز آف کرائم ہیں, اگر وہ پروسیڈز آف کرائم ہے تو ونس اگین نیب کی جورسڈکشن منی لانڈرنگ پہ آ جاتی ہے. اگر ڈکلیئر ہو گیا ہوگا تو پھر کیا پوزیشن بنے گی؟ پھر اس کو پراپر لیگل پروٹیکشن حاصل ہے, ورنہ ادروائز FBR بھی اگر کاگنیزنس لے لیتی ہے تو 6 مہینے کی سزا تو انکم ٹیکس آرڈیننس کے اندر بھی ہے. چلیں, بہت شکریہ بیرسٹر علی طاہر صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام میں وقت دیا اور تھینک یو فار ہیونگ می آن دی شو. یہ بات کی. لیکن اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے. سندھ سرکار کا جو پولیس آرڈر ہے یہ پاس کرنے کے بعد پہلا بڑا ایکشن سامنے آیا ہے, یعنی اعلیٰ پولیس افسران کے تقرریاں ہوئی ہیں اور تبادلے ہوئے ہیں. کراچی پولیس چیف امیر شیخ کو ہٹا کر غلام نبی میمن کو تعینات کیا گیا ہے, اور کراچی سمیت سندھ بھر کے 4 ایڈیشنل IGs بھی تبدیل کر دیے گئے. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے سمیر قریشی. السلام علیکم سمیر قریشی, آپ میری آواز سن سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام جی, بالکل سن سکتا ہوں. سمیر قریشی, بتائیے گا کہ سندھ پولیس میں بڑے پیمانے پہ تبدیلیاں سامنے آئی ہیں, کیا کہتے ہیں, کیا وجہ ہے سر, کیوں کی گئی ہیں؟ کیا سندھ میں کرائم ریٹ یا کراچی میں خاص طور پہ کرائم ریٹ بڑھتا جا رہا ہے, اس وجہ سے یہ تبدیلیاں تبادلے سامنے آئے ہیں, یا پھر متوقع تھا کہ اب یہ تمام چیزیں ہونی ہیں؟ دیکھیں, ہائی کورٹ کی جانب سے ایک پیریڈ دیا گیا تھا کہ تقریباً جو ہے 1.5 سال جو ہے ایڈیشنل IG کا پیریڈ ہوگا, لیکن اس کے بعد بھی جو ہے وہ پیریڈ پورا نہیں ہوا. لیکن سندھ حکومت نے 1861 کا قانون چینج کر کے 2002 کا پولیس آرڈر جو ہے وہ نافذ کر دیا. اس کے بعد جو ہے یہ تبادلے ہو گئے ہیں, جیسے ایڈیشنل IG حیدرآباد جو ہے ولی اللہ دل کو لگا دیا گیا ہے, ایڈیشنل IG کراچی امیر شیخ کو چینج کر کے, اور امیر شیخ کو چینج کرنے کے بعد جو ہے وہ غلام نبی میمن کو ایڈیشنل IG کراچی کی سیٹ دے دی گئی ہے, اور ان کے لیے ایک نئی سیٹ کریٹ کی گئی ہے ایڈیشنل IG آپریشن. اس سے کم جو ہے یہ سیٹ نہیں تھی جو دی گئی ہے. کہ اس کے بعد جو ہے ایڈیشنل IG آپریشن جیسا DIG CPEC کی سیٹ کریٹ کی گئی تھی, اسی طریقے سے ایک نئی سیٹ کریٹ کی گئی ہے. اس طرح سے اب جو ہے کچھ چند دنوں کے اندر کئی SSPs, کئی DIGs جو ہیں ان کے تبادلے متوقع ہیں, جس کے اندر DIG حیدرآباد کا تبادلہ بھی متوقع ہے, اس کے بعد DIG جو سکھر ہے اس کا تبادلہ بھی متوقع ہے. اس طریقے سے کئی تبادلے متوقع ہے, کیونکہ اس ٹائم پہ سپریم کورٹ کے حکم پہ IG سے تمام احکامات جاری کیا کرتے تھے, لیکن اس آرڈیننس کے بعد جو 1861 کا قانون ختم ہوا ہے, اس کے بعد جو ہے وہ 2002 پولیس رول فائنل ہوا ہے, تو اس کے بعد یہ آج انہوں نے آرڈر کیا, اور یہ آرڈرز نے ایک کھلبلی مچا دی ہے پولیس کے اندر, اور اس کے بعد جو ہے اب یہ مزید تبادلے بھی ہوں گے. جی تو سر مجھے یہ بتائیے گا کہ اس سے پہلے جو تبادلے کیے جاتے تھے وہ بھی تو سندھ حکومت کی جانب سے ہی کیے جاتے تھے نا, ڈفرینس کیا ہے دونوں اس میں؟
देखिए, माजी के अंदर मैं आपको बताता चलूं कि एडी ख्वाजा के दौर के अंदर जब तबादले होते थे तो एडी ख्वाजा साहब उस वक्त एडी ख्वाजा साहब की तरफ से कोर्ट के अंदर जो है कहानी चली गई थी। तो उसके बाद कोर्ट का हुक्म ये था कि आईजी सिंध जो है वो पुलिस के तबादलों के जो है वो जिम्मेदार है। उसके बाद पार्लियामेंट ने असेंबली के अंदर कानून साजी की गई और 1861 का कानून खत्म करके 2002 पुलिस रूल नाफिज किया गया। वही जो पुलिस रूल था जो परवेज मुशर्रफ ने नाफिज किया था, लेकिन उसको अमेंडमेंट करके दोबारा से नाफिज कर दिया गया। अब जब ये दोबारा नाफिज हुआ है तो इस नाफिज होने के ऊपर ये है कि कुछ अमेंडमेंट की गई है और उससे अब जो तबादले और तकर्रियाँ होंगी वो तमाम आईजी सिंध नहीं करेंगे, वो चीफ सेक्रेटरी करेंगे और वजीर आला की मंजूरी से होंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया समीर कुरैशी, आपने हमारे प्रोग्राम में वक्त दिया। नाज़रीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे कराची की साहिल से एक नीम बेहोश लड़की की जो है वो मिलने का मामला है और दरख्शां पुलिस की कामयाबी इस सिलसिले में नज़र आती है कि उन्होंने ज़्यादती में मुलविस जो मुलजिम है अली रज़ा और अली इमरान उसे गिरफ़्तार कर लिया है। इसके अलावा एक और ख़ातून है वो भी इस जुर्म में शरीक रही हैं, उन्हें भी उनकी गिरफ़्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। अब देखना ये होगा कि ख़ास तौर पे इस तरह के जो वाक़यात हैं, यानी कराची के साहिल से इस तरह एक लड़की मिलने का वाक़या और जो कि पुलिस को जब इत्तला मिली तो पुलिस ने पहुंच के बल्कि इलाक़ा मकीन जो है उनकी मदद से इस लड़की को अस्पताल पहुंचाया गया, लड़की का इब्तदाई बयान लिया गया। जो मेन यानी जिस जो मुलजिम है उसे तो गिरफ़्तार कर लिया गया है, लेकिन अभी मज़ीद इस हवाले से गिरफ़्तारियाँ अभी होना बाकी हैं। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि आईजी सिंध कलीम इमाम ने जो है वो केस दर्ज किया है और एसएसपी साउथ इन्वेस्टिगेशन से तफसीलात तलब कर ली हैं और लड़की के बयान और शवाहिद के हवाले से इस केस की मज़ीद तफ्तीश आगे चलाने का हुक्म भी दिया और ये भी कहा है कि इस तफ्तीश को नतीजा खेज़ बनाया जाए, मज़ीद गिरफ़्तारियाँ जो भी इससे रिलेटेड या इस जुर्म में मुलविस जो लोग हैं सबको गिरफ़्तार किया जाए। और कराची में इस किस्म के वाक़यात होना एक बहुत ही अफसोस की बात है। पुलिस की कारकर्दगी हमें कमज़ोर नज़र आती है, ख़ास तौर पर अगर हम कराची में स्ट्रीट क्राइम्स की बात करें या कराची के पॉश इलाक़ों में इस किस्म के क्राइम्स की बात करें तो अब सिंध पुलिस को ख़ास तौर पे अपनी कारकर्दगी बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ये तकर्रियाँ तबादले जो हुए हैं शायद इनसे पुलिस की कारकर्दगी पे कोई फ़र्क पड़े। बहरहाल नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम का वक्त अब अपने अख्ताम पर पहुँचता है। मुझे बुलंद इक़बाल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।